अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं बाबर शेख और आप देख रहे हैं इंस्पायर प्लस। नाज़रीन, आज का वीडियो बहुत डिफरेंट है। मेरे साथ आज हैं असद और अब्दुल्ला। और जैसा कि आप जानते हैं कि सूडान में इस वक्त सिविल वॉर जारी है। जी हाँ, पिछले कम से कम 4 वीक गुजर चुके हैं। वहाँ पर घुमसान का रन है और दो धड़े आपस में इस वक्त पूरी तरह से बरसरे पैकार हैं और गोलियां भी चल रही हैं, बम भी चल रहे हैं और इस तरह से बहुत ही खौफनाक सूरत हाल है। और ये एक सिविल वॉर है एक्चुअली जो सूडान में गुज़िश्ता तकरीबन 4 वीक से चल रही है। मेरे साथ असद और अब्दुल्ला हैं और असद और अब्दुल्ला ये दोनों बच्चे एक्चुअली जब ये वहाँ पर सिविल वॉर शुरू हुई तो ये सूडान में थे और ये खर्तूम में थे। और खर्तूम में जब ये वाक़यात शुरू हुए तो ये उस वक्त वहीं पर मौजूद थे। और फिर उसके बाद आज हम एक्सप्लोर करेंगे इनके साथ कि जब सिविल वॉर शुरू हुई तो किस तरह वो वाक़यात जो वहाँ हो रहे थे, गोलियां चल रही थी और गलियों और बाज़ारों में भी गोलियां चल रही थी और हर तरफ धमाके हो रहे थे, बारूद हर तरफ नज़र आ रहा था और बारूद फट रहा था। तो ये उस वक्त वहाँ मौजूद थे, उन हालात के अंदर थे। लेकिन अल्लाह के फजलो करम से ये अब खैर खैरियत से पाकिस्तान पहुंच चुके हैं। इनका जर्नी बहुत ही ख़तरनाक भी था, खौफनाक भी था और बहुत ही स्ट्रेसफुल था। तो ये ख़ुद बताएंगे कि जब सिविल वॉर शुरू हुई तब से लेकर फिर ये वहाँ से जब निकले और वहाँ से फिर पोर्ट सूडान और सऊदीया और फिर पाकिस्तान पहुँचे तो ये जर्नी इनका कैसा रहा, क्या वाक़यात थे। आइए इनका आंखों देखा हाल इनसे पूछते हैं। अस्सलाम वालेकुम असद अब्दुल्ला। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? जी हम ठीक ठाक हैं माशाल्लाह, खैर खैरियत से पहुंच गए। तो एक तो बहुत सी ब्लेसिंग्स अल्लाह ताला की आप पर हैं कि आप माशाल्लाह इतने ख़तरनाक हालात से निकल कर पाकिस्तान खैर खैरियत से पहुंच गए और आपके पेरेंट्स भी आपके साथ थे, आपके फादर, आपकी मदर, वो भी साथ थे। तो मैं जानना चाहूँगा कि जब ये सिविल वॉर यहाँ खर्तूम से शुरू हुई तो आप उस वक्त कहाँ थे और क्या कर रहे थे? जी मैं अपने स्कूल में था, ठीक है, एग्जाम था फिजिक्स का। अच्छा, ठीक है, बिल्कुल एक दो पेजेस, बिल्कुल आखिरी सेकंड लास्ट या आखिरी पेज था, मैं खत्म करने लगा था। अच्छा, ठीक है, फिर एकदम एक था आवाज आई, फिर एक और, फिर एक और, तीसरा बार। फिर मैं, क्योंकि बिल्कुल आवाज इस तरह थी जैसे कि कोई ऊपर से शूटिंग कर रहा है कोई, ठीक है, लेकिन करीब सा आवाज जो था, जैसे कि बिल्कुल एक दो गलियां दूर हमें ये आवाज आ रही थी। फिर उधर मेरा क्लास फेलो था ना, एक क्लास फेलो नहीं, दूसरे सेक्शन में जानता हूँ उसको, वो टेंशन में आ गया। अच्छा, उसको पता था कि ये कितना सीरियस है, क्योंकि एकदम रैपिड होना शुरू हो गया था। फिर उसने कहा था कि मैं क्लास से निकलना चाहता हूँ, ये वो, लेकिन टीचर ने उसको जाने नहीं दिया। तो आपको ये एहसास हो गया था कि ये गोलियां चल रही हैं, फायरिंग हो रही है? मुझे तो पता चल गया था क्योंकि सूडान है। अच्छा, सूडान में कुछ भी हो सकता है, एनी मोमेंट लाइफ कैन चेंज लाइक दिस। ओके ओके। तो फिर उसके बाद क्या हुआ जब आपको ये पता चल गया कि गोलियां चलना शुरू हो गई हैं? तो फिर वहाँ पे जाहिर है कि टीचर्स भी होंगे, एग्जामिनर्स होंगे और स्कूल की मैनेजमेंट होगी। उन्होंने क्या किया और क्या रिएक्शन था उनका, क्या रिस्पांस था? अच्छा, पहले मैं समझा था इतना सीरियस नहीं था, ठीक है, क्योंकि मुझे गोलियों की आवाज आ रही थी। मैंने बस पीछे देखा था ना दरवाजे और विंडो से, मुझे नजर आए थे कि टीचर एक ग्रुप में पेरेंट्स से फोन कर रहे थे, उनके हाथ में फोन था और लोगों से बात करी जा रहे थे। फिर आहिस्ता आहिस्ता जिनके पेरेंट्स आगे थे जल्दी, वो एक दो स्टूडेंट्स निकल गए थे क्लास से आहिस्ता आहिस्ता। तकरीबन क्लास ऑफ 25 था, आहिस्ता आहिस्ता 15 या 19 हो गया। फिर एक आंटी आती है, टीचर तो नहीं थी, स्टाफ मेंबर, वो कही थी आप लोग उस क्लास दूसरी सेक्शन में शिफ्ट हो जाए। फिर हम उस सेक्शन में शिफ्ट हो गए, ठीक है। फिर उन्होंने पेपर लिया हमारा, फिर कहते हैं बैग्स सामान पकड़ो और वेट करो जब तक आपके पेरेंट्स आते हैं, ठीक है। फिर टाइमली बाबा आ गया था,
شکر ہے. ان کو فون کر دیا ہوگا اسکول نہیں، مینجمنٹ نے اصل میں یا وہ خود سے آ گئے؟ خود آ گئے. اچھا، ان کو پتہ چل گیا تھا کہ یہ سب کچھ ہو چکا ہے. جی. اوکے، وہ پہنچے، پھر انہوں نے آپ کو وہاں سے اپنے ساتھ لیا ہوگا اور پھر گھر آ گئے. تو جب آپ وہاں سے گھر آ رہے تو وہاں حالات کیا تھے اس وقت؟ اچھا، سڑکوں پر ایک سائڈ پہ اگر لیفٹ میں دیکھوں آگ، دھواں، اچھا، اور ٹیئر گیس کی جو اسمیل ہوتی ہے تھوڑی سی وہ آ رہی تھی، اور فل آگ ہر جگہ، یعنی ادھر آگ اور تھوڑا سا پیچھے بھی آگ، اسموک ہوا تھا، یعنی ہاف آف دا اسکائی واز کورڈ. اوکے. فائرنگ بھی ہو رہی تھی کافی، راستے میں ہم دیکھ رہے تھے کافی آوازیں آ رہی تھی، اور ہمیں لگ رہا تھا بس ایک چھوٹا سا پروٹیسٹ ہوتا ہے یہ جو ہر وقت ہوتا رہتا ہے. لیکن تو پھر جب ہمیں پتہ چلا کہ یہ تو کافی بڑا سچویشن ہے تو پھر ہم کافی ٹینشن میں آ گئے. اچھا، جب میں نے ایک ٹیچر تھا ہمارا اسٹاف ممبر، وہ ہمارے ساتھ تھوڑا سا دوستی کرتا ہے، اس نے فیس بک کھولا، فیس بک لائیو دکھائے، اس نے ویڈیو دکھائی لائیو پہ، پورا ہر سرکل آگ. پھر مجھے پتہ چل گیا تھا دس از ناٹ اے پروٹیسٹ، اس وقت سے پتہ چل گیا تھا. بالکل ٹھیک ہے. تو پھر آپ لوگ گھر پہنچ گئے؟ جی، اور خیریت سے گھر پہنچ گئے. بالکل ٹھیک ہے. تو پھر اس کے بعد واقعات تو تیزی سے بدلنا اسپریڈ ہو گئے، اور ہر طرف ملٹری اور پیرا ملٹری فورسز جو ہیں وہ آپس میں بالکل ڈٹ گئی اور ایک دوسرے پر حملے شروع کر دیے. لیکن یہ پھر جو جنگ تھی، یہ جو لڑائی تھی، یہ پھر سڑکوں پہ اور گھروں تک آ گئی. اچھا، مجھے یہ بتائیے کہ جب یہ واقعات ہونا شروع ہو گیا، آپ گھر بھی پہنچے، پھر تو گھر سے نکلنا بالکل ہی ناممکن ہو گیا نا آپ لوگوں کا. تو پھر گھر میں جب آپ محدود ہو گئے اور اپنے آپ کو ریسٹرکٹ کر لیا، تو تب کیا سچویشن تھی اس وقت؟ آپ کے کیا کہہ لیں کہ ذہنی طور پر آپ کیسے اس کو ریئیکٹ کر رہے تھے، رسپونڈ کر رہے تھے؟ آپ کی فیلنگ کیا تھی؟ اس پہ بھی تھوڑا سا مجھے بتائیے آپ. اچھا، گھر پہنچے، میں نے بالکنی کا جو ونڈو ہوتا ہے نا، ذرا اس طرح ہوتا ہے، ٹھیک ہے، وہ شیشہ سا، ایک اس گھر کے اندر ایک گولی آئی، بلٹ گھر کے اندر آ گئی. گھر کے اندر ایک واز بھی ٹوٹا تھا. وہ بالکنی کے سامنے نا ایک چھوٹی سی ٹیبل تھی، اس کے اوپر کافی واز تھے اور یہ شیشوں کی چیزیں جو تھی، ڈیکور تھا، ٹھیک ہے. تو وہ بلٹ آئی، اس قسم کی واز تھی جو آپ کی پیچھے. اچھا، بالکل ایسا، مطلب اتنا بڑا ہول تھا، کافی بڑا ہول تھا، وہ واز ٹوٹ گیا. ٹھیک ہے، شکر کرو کہ زیادہ آگے نہیں گئی بلٹ، کیونکہ آگے اور بھی سامان تھا، ٹی وی تھا، اور کوئی اور کمرے میں بھی جا سکتا. سامنے ایک کمرہ تھا، وہاں اگر چلا جاتا تو ہو سکتا ہے کچھ اور بھی ہو سکتا. آپ لوگ اس وقت دوسرے کمرے میں تھے جب یہ اسکول میں تھے؟ آپ اسکول میں؟ ہمارا ایگزام ہو رہا تھا، ہمیں کچھ بھی نہیں پتا. ہمیں لگ رہا تھا ہو سکتا ہے چھوٹا سا پروٹیسٹ ہو جائے گا، پھر ختم ہو جائے گا. اور اوکے، پھر کتنے دن تقریباً آپ گھر میں محدود رہے اسی طرح، اور کیا واقعات تھے؟ اس پہ تھوڑا سا مجھے آپ انسائٹ شیئر کیجیے. اچھا، کیسے؟ روزے بھی تو تھے؟ روزے بھی تھے. روزے رکھنے مشکل تھا، ٹھیک ہے، بہت مشکل تھا، کیونکہ ایک سائڈ پہ لوگ پریشان ہیں، کیونکہ پریشان میں کئی لوگوں کو بھوک بھی لگ جاتی ہے اصل میں، کیونکہ ایک سائڈ پہ بم پھٹ رہا ہے، اور جب اذان ہونے سے چند سیکنڈ پہلے بم پھٹی جا رہے ہیں. اور مطلب بندہ کسی جگہ میں بھی نہیں سیف تھا. جب ہم گھر میں تھے ہمیں اتنا ڈر لگ رہا تھا، تو سوچو باہر کیا حال ہوگا. ہم گھر میں اتنا ڈر رہے ہیں کیونکہ گھر تو شیشوں سے بھرا ہوا ہے نا، اور اسٹرے بلٹ ہوتی ہے، پتہ ہی نہیں ہوتا وہاں سے آ رہی ہے، کہیں سے بھی آ سکتی ہے. بلٹ نہیں، کچھ اور بھی ہو سکتا ہے، کچھ بڑا بھی ہو سکتا ہے. بالکل ٹھیک ہے. اچھا عبداللہ، مجھے یہ بتاؤ کہ یہ بجلی وغیرہ بھی وہاں پہ فریکوینٹلی پھر جا رہی تھی؟ کیونکہ جب اس طرح کے حالات کافی جا رہی تھی، بجلی جاتی ہے، پانی کی سپلائی بھی جو ہے مشکل ہو جاتا ہے، اور پھر کھانے پینے کی اشیاء جو ہیں وہ بھی شاید مشکل ہو جاتی ہیں. تو کیا صورتحال تھی؟ مشکل تھی. بجلی بھی جا رہی تھی، ہمارے گھر میں جنریٹر تھا، ہم نے سوچا جنریٹر چلا دیں، کیونکہ ظاہر سی بات ہے اتنی ٹینشن میں بندہ بجلی کے بغیر تو گزارا نہیں ہو سکتا. ٹھیک ہے، تو پھر نا ہم نے سوچا کہ نہیں چلانا چاہیے، کیونکہ یہ جو RSF جو ہوتی ہے نا، وہ میں نے سنا ہے کہ جب وہ آواز سنتے ہیں نا کسی گھر سے، تو پھر وہ اندر گھس جاتے ہیں گھر کے، پھر وہ لوٹتے ہیں، لوگوں کو مار دیتے ہیں. ان کو لگتا ہے یہاں کوئی امیر بندہ رہ رہا ہے، اس کے پاس کافی ڈیزل ہے،
जनरेटर ऑन है, फिर उनको आवाज आ जाती है ना, इतना लाउड होता है, वो आइडेंटिफाई हाँ, कर तो फिर वो आ जाते हैं ऊपर से, spot मतलब 2-3 गलियां छोड़ के तो वहाँ हो रही है फायरिंग, फायरिंग हो रही तो उनको बड़े आराम से वो आ जाएंगे है। और घर के अंदर घुस के लूट लेंगे। तो इसलिए हमने सोचा कि अच्छा आइडिया नहीं है, हम जनरेटर नहीं, हमने पहले यूपीएस लगाया हुआ था, उसके साथ गुजारा था, बस एक ठुमका चलाया हुआ था, हम वहीं बैठे थे, ठीक है। बिल्कुल ठीक है। तो फिर और खाने पीने का हमें शुक्र है, हम 2-3 दिन के बाद हम निकले थे, क्योंकि हमारा जो एरिया था डेंजरस था, लेकिन उतना डेंजरस नहीं जिधर मतलब दूसरे एरिया, तो वहाँ तो बहुत ही स्पेशली एयरपोर्ट रोड, हाँ एयरपोर्ट में जो उधर तो बहुत ज्यादा एयरपोर्ट तो जला दिया था हाँ। उन्होंने, और वहाँ पे और काफी सारे नुकसान जहाज हुआ। भी जल गए थे। बिल्कुल बिल्कुल। तो हमारे घर के करीब एक सुपर मार्केट थी, ठीक है, तो हम वहाँ गए थे, हमने लिया सप्लाई, शुक्र है था, लेकिन वो दूध नहीं था, योगर्ट नहीं था, पानी भी कम था, लेकिन शुक्र है हमें जो चीजें लेनी थी वो मिल गई, तो फिर हम आराम से, और ब्रेड का सप्लाई बहुत कम था, बहुत ब्रेड भी बहुत कम ओके। था।